अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद नाजरीन। आज की हमारी वीडियो 2021 के रोमांटिक और लव स्टोरी ड्रामों पर मबनी है। 2021 में सोशल इश्यूज पर बने बेहतरीन ड्रामों के साथ ब्लॉकबस्टर लव स्टोरीज पर भी ड्रामे बने जो बहुत ज़्यादा हिट हुए। आज इन्हीं हिट और लव स्टोरी ड्रामों की लिस्ट का जिक्र हम अपनी वीडियो में करने वाले हैं। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल रग से बिस्मिल। ये ड्रामा हम टीवी पर 2021 को शुरू हुआ और जुलाई 2021 को ख़त्म हुआ। इसकी कुल इकसात 28 थी। इस ड्रामे को हाशिम नदीम ने तहरीर किया और हिदायत वजाहत रऊफ़ ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में इमरान अशरफ, सारा खान, अनुशी अब्बासी, मोमिन साकिब, जारा शेख और फुरकान कुरैशी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी मूसा की मोहब्बत पर मबनी है। मूसा और ज़हरा की इस मोहब्बत की कहानी को 2021 में बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। मूसा का ताल्लुक सैयद घराने से था। वो खुद भी मोहब्बत को गुनाह समझता था, मगर इसे ज़हरा से मोहब्बत हुई, जबकि ज़हरा के पस मंज़र से वो ला इल्म था। मगर ज़हरा एक डांसर है, ये मालूम होने पर भी इसकी मोहब्बत में कमी नहीं आई। जबकि मूसा के घर में ये खबर पहुंची तो इसके वालिद ने ना सिर्फ इस पर सख्ती की बल्कि ज़हरा से दूर रहने को भी कहा। मूसा अपनी मोहब्बत से दस्तबरदार नहीं हो सका और घर से निकाल दिया गया। जबकि ज़हरा की शादी किसी और से हो गई, तब भी मूसा के दिल में इसकी मोहब्बत में कमी नहीं आई। वो इसकी शादी के बाद भी इसकी जान और इज्जत की हिफाजत करता और इसका सहारा बनकर रहा। इस ड्रामे के इख्तिताम ने भी अवाम को खुश कर दिया। ड्रामा सीरियल फितूर। ये ड्रामा जियो टीवी पर जनवरी 2021 को नशर हुआ, जिसका इख्तिताम अक्टूबर 2021 को हुआ। इस ड्रामे की कुल 47 इकसात हैं। इस ड्रामे को तहरीर किया जंजबील आसिम शाह ने और हिदायत सिराजुल हक ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में फैसल कुरैशी, वहाज अली, हिबा बुखारी और किरण हक शामिल हैं। ड्रामे की कहानी मोहब्बत की ट्रायंगल स्टोरी पर मबनी है। हमजा और दिलनशीन एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। हमजा दिलनशीन की दोस्त का भाई है जिसका ताल्लुक अमीर घराने से है, जिसके वालिद बिजनेस टाइकॉन है, जबकि दिलनशीन का ताल्लुक मिडिल क्लास से है। दूसरी तरफ हैदर जो बिजनेसमैन है और माजी में अपनी कजन से मोहब्बत करता था, जो दौलत की खातिर किसी और से शादी कर लेती है। मगर हैदर ने अब तक शादी नहीं की, मगर एक शादी में हैदर दिलनशीन से मिलता है और इसे पसंद करके शादी का ख्याल अपनी माँ तक पहुँचाता है। वो खुशी खुशी दिलनशीन का रिश्ता लेकर जाती हैं। दिलनशीन के घर वाले खुशी खुशी इस रिश्ते पर राजी हो जाते हैं, जबकि दिलनशीन हमजा को बताती है। दूसरी तरफ हमजा अपने घर वालों को बताता है तो वो मिडिल क्लास लड़की को अपनी बहू बनाने से इनकार कर देते हैं। दिलनशीन की हैदर से शादी हो जाती है, फिर भी हमजा दिलनशीन से राब्ता करने की कोशिश करता है। ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत। ये ड्रामा जियो टीवी पर 2019 मार्च को नशर हुआ और नवंबर 2021 को इख्तिताम पजीर हुआ। ये ड्रामा 2021 का ब्लॉकबस्टर रोमांटिक ड्रामा था, जिसकी लव स्टोरी न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि यूट्यूब पर इंडिया में भी ये ड्रामा पसंद किया गया। इस ड्रामे को हाशिम नदीम ने तहरीर किया और हिदायत सैयद वजाहत हुसैन ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में फिरोज खान, इकरा अजीज, जुनैद खान और जैन बेग शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी फरहाद और माही के गिर्द घूमती है। फरहाद का ताल्लुक गरीब घराने से है और वो एक लापरवाह लड़का है। फरहाद एक घर में शादी के इंतजाम देखने की नौकरी करता है, जहां इसकी मुलाकात माही से हुई। माही इससे अपने मतलब के लिए दोस्ती करती है, जबकि वो माही की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। माही शादी खत्म होते ही मुल्तान अपने घर चली जाती है, जिसके बाद वो भी इसके पीछे मुल्तान चला जाता है, जहां मालूम हुआ कि वो सैयद घराने की लड़की है और अमीर है। मगर फरहाद इससे मोहब्बत का इजहार करता है, जिसे वो ठुकरा देती है और फरहाद दिल टूटने के बाद मजार में बैठ जाता है, जबकि माही की शादी वाले दिन इसके शौहर का कत्ल हो जाता है। ड्रामा सीरियल आखिर कब तक। ये ड्रामा जून 2021 को हम टीवी पर नशर हुआ और दिसंबर 2021 को इसका इख्तिताम हुआ। इस ड्रामे को राहदीन शाह ने तहरीर किया और सैयद अली रजा उसामा ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में उशना शाह, अदील हुसैन, सिरहा असगर, हारून शाहिद और असफर रहमान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी जिनसी ज्यादती जैसे हसास मौजू और हरेसमेंट पर मबनी है, मगर ये ड्रामा रोमांटिक लव स्टोरी भी है। इस ड्रामे की शुरुआत भी बेहतरीन थी और इख्तिताम फिल्मी अंदाज से हुआ, जिससे देखने वाले नाजरीन मुतमईन और खुश नजर आए। नूर और फजर दो बहनें हैं और जॉइंट फैमिली में रहती हैं, जहां इनकी वालदा सास और शौहर की फरमाबरदारी में अपनी बच्चियों को भूल जाती है। नूर एक पुरतमाद और बहादुर लड़की है, जबकि फजर
کم اعتماد اور ڈرپوک ہے۔ وہ ایک کوچنگ سینٹر جاتی ہے جس کے سر ظفر بچیوں کو جنسی زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں اور وہ ویڈیوز بنا کر بلیک میل کرتے ہیں۔ فجر بھی اس کی ہوس کا نشانہ بن جاتی ہے، جس کے بعد وہ ڈپریشن اور ٹراما کا شکار ہوتی ہے۔ گھر والے اس بات سے بے خبر اس کا رشتہ طے کر دیتے ہیں اور سائم سے شادی کر دیتے ہیں۔ سائم کی محبت اور اعتماد سے وہ زندگی کی طرف واپس آ رہی ہوتی ہے، مگر ظفر ایک بار پھر اس کی زندگی میں سائم کے کزن کی حیثیت سے واپس آ جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے، یہ ڈرامہ اپریل 2021 میں رمضان میں ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو سائمہ اکرم چودھری نے تحریر کیا اور ہدایات دانش نواز نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عائزہ خان، عثمان خالد بٹ، ارسلان ناصر، ایمن سلیم اور عدیل خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی لائٹ موڈ کامیڈی رومانٹک پر مبنی تھی، جس میں نواب خاندان کی کہانی ہے، جہاں ایک گھر میں 2 پورشن میں نواب صاحب کی 2 بیویوں کا خاندان رہتا ہے، نیک پروین اور نیک بخت، جبکہ وہ خود اس دنیا سے چلے گئے، مگر وہ دونوں اب تک آپس میں لڑتی ہیں اور ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتی۔ نیک بخت کا پوتا فاضی اور نیک پروین کی پوتی مینو، ان دونوں کی شادی ایک ہی خاندان میں ایک ہی دن طے قرار پائی تھی، مگر یہ رشتہ اسی دن ٹوٹ جاتا ہے، جس کے بعد گھر والے عزت کی خاطر مینو اور فاضی کا آپس میں نکاح کر دیتے ہیں، جبکہ وہ دونوں مختلف مزاج کے حامل ہیں۔ مینو پڑھائی سے بھاگنے والی شوخ و چنچل لاپرواہ لڑکی ہے، جبکہ فاضی پڑھا لکھا اور میچیور لڑکا ہے جو مینو کا استاد بھی رہ چکا ہے۔ دونوں اس نکاح سے ناخوش ہیں۔ ان دونوں کی دادیوں کو بھی بعد میں اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے اور وہ بھی یہ رشتہ ختم کرنا چاہتی ہیں، مگر مینو اور فاضی کو ایک دوسرے سے محبت ہو جاتی ہے۔ خوبصورت سی رومانٹک اسٹوری اور مزہ سے بھرپور کہانی کو لوگوں نے بہت پسند کیا اور گوگل میں سب سے زیادہ سرچ ہونے والا 2021 کا ڈرامہ ہے۔ ڈرامہ سیریل پردیس، یہ ڈرامہ اپریل 2021 کو ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا اور ستمبر 2021 کو اس ڈرامے کا اختتام ہوا۔ اس ڈرامے کو ثروت نذیر نے تحریر کیا اور مرینا خان نے ہدایات دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں شائستہ لودھی، سرمد کھوسٹ، بشرا انصاری، گوہر رشید، درفشاں اور عفان وحید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی گھر والوں کے کمانے کے لیے پردیس میں رہنے والے اور اس کی بیوی بچوں کی مشکلات پر مبنی ہے۔ احسن جو گھر والوں کے مسائل حل کرنے کی خاطر مسقط میں کام کرنے جاتا ہے، جبکہ اس کی بیوی زبیدہ اس کے بغیر اکیلی، اداس اور پریشان ہو جاتی ہے، جبکہ احسن کا بھائی اور اس کی والدہ اس کے لیے پیسے بہت اہم ہوتے ہیں، مگر زبیدہ چاہتی ہے وہ واپس آ جائے۔ ڈرامے کی کہانی کچھ سال آگے بڑھتی ہے، جہاں وہ بوڑھے ہو کر واپس آتا ہے۔ تب تک اس کے بچے جوان ہو جاتے ہیں، مگر بیٹی ایمن اور بیٹا بھی اس سے ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کو چھوڑ کر کیوں گیا۔ ایمن کا رشتہ اپنے کزن سے طے ہوتا ہے، جس کی باہر ملک میں جاب کی آفر آتی ہے، تو وہ اس رشتے سے انکار کر کے اپنے کلاس فیلو عباد سے شادی کا اظہار کرتی ہے۔ احسن ان دونوں کا نکاح کروا دیتا ہے، جس کے بعد اس دنیا سے چلا گیا۔ ایمن اور عباد ایک اچھی اور محبت بھری زندگی کا آغاز کرتے ہیں، مگر عباد کو بھی پاکستان سے باہر جاب کی آفر آتی ہے اور وہ ایمن کے منع کرنے کے باوجود مستقبل کو بہتر بنانے کی خاطر باہر جاب کرنے چلا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق جلیبی، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر اپریل 2021 کو رمضان میں نشر ہوا، جس کی 31 اقساط تھیں۔ اس ڈرامے کو سائمہ اکرم چودھری نے تحریر کیا اور سید وجاہت حسین نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں مدیحہ امام، وہاج علی، اسامہ خان اور مریم نور شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی محمد بوٹا کے خاندان کے گرد گھومتی ہے، جن کا مٹھائی کا کاروبار ہے، مگر ان کے دونوں بیٹے اپنے خاندان کے ساتھ پاکستان سے باہر پیسے کمانے کی لالچ میں شفٹ ہو گئے، جبکہ محمد بوٹا کی بیٹی اور داماد ان کے ساتھ رہتے ہیں اور ان کے داماد اپنے بیٹے باسم کے ساتھ مل کر ان کا کاروبار سنبھال رہے ہیں، جبکہ بیلا دوسری بیٹی کی بیٹی ہے جس کی ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہے۔ بیلا اور باسم بہترین دوست ہیں، جبکہ بیلا باسم سے محبت کرتی ہے، مگر باسم بھی اپنے ماموں کی طرح باہر جانا چاہتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پہلی سی محبت، یہ ڈرامہ 2021 کو ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو فائزہ افتخار نے تحریر کیا اور انجم شہزاد نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں مایا علی اور شہریار منور شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی اسلم اور رخشی کی محبت کے گرد گھومتی ہے، جن کا خاندان اپنی انا کی خاطر دونوں کی شادی آپس میں نہیں کرنا چاہتا، مگر وہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے، لیکن کہانی کا رخ اسی طرح مڑا کہ دونوں کی شادی مختلف جگہ ہو گئی، پھر بھی وہ ایک دوسرے کو بھول نہیں سکے۔
ड्रामा सीरियल इश्क है। ये ड्रामा 2021 को ARY डिजिटल से नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया रेहाना आफ्ताब ने और हिदायत आबिद रजा ने दी, जबकि मरकजी किरदारों में मिनाल खान और दानिश तैमूर शामिल हैं। ड्रामे की कहानी इसरा और शाहजेब की मोहब्बत के गिर्द घूमती है। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, मगर दोनों के घर वाले नहीं मानते, तो शाहजेब इसरा को इसकी शादी के दिन अगवा करके निकाह कर लेता है। ड्रामा सीरियल परिजात। ये ड्रामा हम टीवी पर 2021 को नशर हुआ, जो अब तक जारी है। ये ड्रामा हद से ज़्यादा मकबूल हुआ, जो रोमांटिक के साथ मिस्ट्री और थ्रिल पर मबनी है। इस ड्रामे को हाशिम नदीम ने तहरीर किया और शहजाद काश्मीरी ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में अहमद अली अकबर, उशना शाह और यमुना जैदी शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी परिजात के गिर्द घूमती है, जो आम सी सूरत का हामिल लड़का है, जिसकी रंगत सियाह है, जिसकी वजह से लोग इसे हकीर रवैया इख्तियार करते हैं। तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।